या अय्युहल्लज़ीना आमनू तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा। मेरे अजीज साथियों और बुजुर्गों, कुरान पाक की आयत जिसके अंदर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ईमान वालों, तुम अपने गुनाहों से सच्ची पक्की तौबा कर लो। अब हम ये सोचते हैं कि तौबा करनी ना जाने कोई पहाड़ तोड़ने हैं, तौबा करनी हो तो ना जाने क्या करना पड़े। ये एक इंसान सोचता है कि मैं किस तरीके से तौबा करूंगा। अब तौबा करने के लिए मैं 4 चीजें बयान करता हूं, जरा तवज्जो से सुनिए। पहला काम तो ये है कि जो जिंदगी हमारी गुनाहों के अंदर गुजर गई है, उस गुजरी हुई जिंदगी के ऊपर इंसान शर्मिंदा हो, शर्मसार हो कि मैंने अपनी जिंदगी गुनाहों के अंदर गुजार दी। मैं क़यामत के दिन अल्लाह ताला के सामने क्या मुंह दिखाऊंगा। तो हर वक्त इंसान के दिल के अंदर ये शर्मिंदगी महसूस हो कि मैं गुनहगार इंसान हूं, और आइंदा उस गुनाह को ना करने का इरादा अपने दिल के अंदर उठा ले। और दूसरा काम कि जिस तरीके से हम गुनाह से बचेंगे, इसी तरीके से हम अपने दिल को कीना और हसद से पाक रखेंगे। और तीसरा काम ये करेंगे कि फाजिर और फासिक शख्स से दूर रहेंगे। जैसे हम रोजाना अपने रब से वादा करते हैं, ए हमारे परवरदिगार, जुदा होते हैं और छोड़ते हैं हम उन बंदों को या उस बंदे को जो फासिक और फाजिर है। और चौथा काम हम ये करेंगे कि हर वक्त मौत की तैयारी में लग जाए। जब इंसान को मौत का डर, एक खौफ दिल के अंदर बैठ जाए कि मुझे आज नहीं तो कल तो मर जाना है, तो वो इंसान कभी गुनाह की तरफ सोच ही नहीं सकता। गुनाह करने तो दूर की बात है, कभी उसका ज़हन गुनाह की तरफ भी नहीं जाएगा, क्योंकि मौत का डर दिल के अंदर बैठा होगा। जब ये 4 चीजें हमारे अंदर आ गई तो समझ लीजिए कि अल्लाह पाक ने हमें तौबतन नसूहा की तौफीक अता फरमा दी। अताइबु हबीबुल्लाह, गुनाहों से तौबा करने वाला अल्लाह ताला का दोस्त है। गुनाह से तौबा करने वाला अल्लाह ताला का दोस्त है। अल्लाह ताला उसको महबूब रखते हैं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के जमाने में एक नौजवान सरकश, बड़ा गुनहगार, नाफरमान था, अपने ऊपर ज्यादती कर बैठता, इनके गुनाह कर बैठता, और लोग उससे तंग पड़ गए। लोगों ने एक दिन फैसला किया कि इसको हम शहर से निकाल देंगे। जब शहर से निकाल दिया तो बस्ती के करीब एक दरवाजे पे ही मौत होगी। जब मौत हो जाती है तो अल्लाह ताला की तरफ से हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के ऊपर वही नाजिल होती है कि मूसा, मेरे औलिया में से एक वली का इंतकाल हो गया है, आप जाइए और उसका जनाजा पढ़ाइए और लोगों में ऐलान कर दीजिए कि जिसके गुनाह बहुत ज्यादा हैं वो आके जनाजा पढ़े, उसके गुनाह माफ हो जाएंगे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने ऐलान करवा दिया, बनी इसराइल की कौम के अंदर ऐलान करवा दिया
کہ جنازے کے اندر شرکت کیجئے اور اللہ تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا۔ جب سارے لوگ جمع ہوئے تو کریم میں جب دیکھا یہ تو وہی شخص ہے جس کو بستی سے نکال دیا تھا، جو گنہگار تھا، جو لوگوں کو برا لگتا تھا، بستی سے نکال دیا۔ جب لوگوں نے دیکھا تو بڑے حیران ہوئے اور آ کے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے عرض کیا کہ اللہ کے نبی یہ تو وہی شخص ہے، یہ تو وہی نوجوان ہے جسے ہم تنگ ہو کر جس کو ہم نے شہر سے نکال دیا تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام بڑے حیران ہوئے، اور جب حیران ہوئے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی نازل ہوئی کہ اے میرے موسیٰ، حیران کی کوئی بات نہیں۔ معاملہ یوں ہوا کہ جب اس کو موت قریب آ گئی، اس نے دائیں بائیں جانب دیکھا تو اپنا کوئی قریبی نہ پایا، اور آسمان کی طرف نگاہ اٹھا لی کہ میرے پروردگار، مجھے پکار لیا، رب رب کہہ کے پکار لیا، اور کہنے لگا کہ میرے اللہ، میں جان لوں کہ آپ کے معاف کرنے سے آپ کی بادشاہی میں نقصان ہوتا ہے، یا آپ کے معاف کرنے سے آپ کی بادشاہی میں نقصان ہوتا ہے، تو میرے رب میں ہرگز یہ دعا نہ کرتا، یا عذاب دے کے آپ کی بادشاہی میں اضافہ ہوتا، تو میرے پروردگار میں ہرگز یہ دعا نہ کرتا کہ میرے پروردگار میں اکیلا ہوں، تنہا ہوں، میرا کوئی ساتھی نہیں ہے، الا انت، تو ہی تو ہے۔ تو جب اس طریقے سے دعا کی کہ اللہ میری فریاد کو رد نہ کرنا، تو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ سے یہ فرمایا کہ میرے موسیٰ، جب میرے بندے نے مجھے پکارا، کیا یہ بات مجھے سجتی تھی کہ میں اپنے بندے کی اس بات کو رد کر دیتا، جس نے مجھے میری خدائی کا واسطہ دیا اور میرے سامنے گڑ گڑایا اور مجھے پکارا؟ مجھے اپنی کبریائی کی قسم کہ اگر وہ پورے لوگوں کے گناہوں کی معافی مانگتا، میں سب کے گناہوں کو معاف کر دیتا۔ سبحان اللہ۔ اللہ پاک ہم سب کو ایسی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا